नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक अल्लाहुम्मा अन्फ़अना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो इंशाल्लाह हम अपनी बुक को कंटिन्यू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अल्लाह सुब्हाना व ताला का हुक्म। तो हुक्म तो सारे अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से हैं, बहुत सारे काम हैं। तो देखते हैं कि आज अल्लाह सुब्हाना व ताला सूरह नहल आया नंबर 90 से लेकर 91 तक हमें क्या बताते हैं। तो शुरू करते हैं। कुरान पाक की सूरह नंबर 16 में अल्लाह सुब्हाना ताला इरशाद फरमाते हैं कि ए लोगो, बेशक अल्लाह सुब्हाना ताला हुक्म देता है कि अदल का और एहसान का और कराबतदारों को देने का, और अल्लाह सुब्हाना ताला रोकता है फहश से, मुनकर से और सरकशी से। अल्लाह सुब्हाना ताला तुम्हें नसीहत करता है कि ताकि तुम याद दहानी हासिल कर सको और तुम अल्लाह के अहद को पूरा करो जबकि तुम आपस में अहद कर लो, और कस्मों को पक्का करने के बाद ना तोड़ो, और तुम अल्लाह को ज़ामिन भी बना चुके हो। बेशक अल्लाह सुब्हाना व ताला जानता है जो कुछ तुम कर रहे हो। तो ये सारी, जैसे पहले भी मेरी बात हुई पिछले लेक्चर में, कि ये सारी चीज़ें हम जानते हैं और कुरान पाक में बार बार ये काम आते हैं, लेकिन क्या है कि हम फिर भूल जाते हैं। सबसे पहला हुक्म अल्लाह सुब्हाना ताला के हमें क्या देते हैं कि इंसाफ करो, आदिल बन जाओ। अगर कोई तुम्हारे साथ इंसाफ नहीं भी करता तो उसके साथ भी एहसान करो। तो बेसिकली ये अगर हम इसको देखना चाहें तो इंसान 3 हालतों में से एक हालत में होता है। तो हमें चुनना है कि हम ने क्या बनना है। फिर हम मुहसिनीन का भी देखते हैं, ज़ालिमीन का भी कुरान पाक में देखते हैं, आदिल की भी बारे में भी देखते हैं कि जो अदल करने वाले उनके बारे में अल्लाह सुब्हान ताला कैसी कैसी खुशखबरियाँ देते हैं। तो जैसे 3 हमारी हालतें होती हैं, या तो आदिल, या ज़ालिम, या फिर मुहसिन। आदिल क्या है? यानी कि जैसा कोई आपके साथ करे वैसा ही आप उसके साथ बदले में कर दो। मुहसिन क्या है? कि आपके साथ कोई बुरा करे या वैसा ना करे जैसे कि आपकी ख्वाहिश है, तो आप फिर भी उसके साथ अच्छा कर दो। तो फिर क्या होगा, हम मुहसिन की कैटेगरी में शामिल हो जाएंगे। फिर तीसरी कैटेगरी जो है वो कौन सी है? वो है ज़ालिम। ठीक है, ज़ालिम क्या है कि जो अच्छा करे उसके साथ भी बुरा करो, और बुरे के साथ तो बुरा करना ही है, उससे भी बुरा करना है। तो फिर हम जानते हैं कि ज़ालिम की जगह क्या है, मुहसिन की जगह कौन सी? अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अल्लाह सुब्हाना ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मोहब्बत करता है मुहसिनीन से। तो यहाँ पर यही चीज़ मेंशन की गई कि अदल और एहसान का मामला करो। ख़ासकर कौन से लोग पहले आएंगे? जो कि आपके कराबतदार हैं, आपके करीबी हैं। उसमें माँ बाप आ जाएगा, फिर माँ बाप के रिश्तेदार आ जाएंगे, यानी जितने भी हमारे करीबी रिश्तेदार हैं, कुर्बत वाले, उनके साथ ख़ास आपने अदल भी करना है और एहसान भी करना है। अगर वो बुरा भी करते हैं तो उसके जवाब में भी उनके साथ एहसान का मामला करना है। फिर अल्लाह सुब्हाना ताला दूसरी बात यहाँ पर ये फरमाते हैं कि फ़ाहशी से ग्रेस करो। फ़ाहश को अल्लाह सुब्हाना ताला यानी कि फ़ाहशी बातें, फ़ाहश के काम, बुरे काम, फिर किसी चीज़ में भी सरकशी ना करो, यानी कि हर चीज़ को हद से तजावज़ ना करो। फिर ये है कि जब कोई वादा करो तो पूरा करो। फिर इस तरह अगर किसी ने कसम खाई है किसी चीज़ की तो उसको भी पक्का करने के बाद ना तोड़ो। फिर इसी तरह यहाँ पर उस बात का जिक्र आया हल्का सा कि यानी कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने जब तमाम रूहों को बनाया और पूछा कि क्या मैं तुम्हारा रब हूँ, तो सब ने कहा जी आप हमारे रब हैं।
تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک پہلی چیز جس کا انسان کو اہتمام کرنا چاہیے وہ ہے عدل، انصاف۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص کا حق جو دوسرے پر آتا ہے وہ اس کو پوری طرح ادا کرے، خاص صاحب حق کو کمزور ہو یا طاقتور۔ یہ ذہن میں ریسمٹم ہوتا ہے کہ نہیں اس کے پاس تو بہت ہے، اس کو تو ضرورت نہیں، خاص کر بہن بھائیوں میں، وراثت کے معاملات میں نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک وہ کمزور ہے یا طاقتور ہے، خواہ وہ پسندیدہ شخص ہے یا پھر آپ کو ناپسندیدہ ہے۔ حقوق کی ادائیگی میں صرف حق کا لحاظ کیا جائے، نہ کہ دوسرے اعتبارات کا۔ دوسری چیز احسان ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ حقوق کی ادائیگی میں اعلیٰ ظرفی کا طریقہ اپنایا جائے، انصاف کے ساتھ مروت کو جمع کیا جائے، قانونی دائرے سے آگے بڑھ کر لوگوں کے ساتھ فیاضی اور ہمدردی کا رویہ اختیار کیا جائے۔ انسان کے اندر یہ حوصلہ ہو کہ حتی المکان وہ اپنے لیے اپنے حق سے کم پر راضی ہو جائے اور دوسرے کو اس کے حق سے زیادہ دینے کی کوشش کرے، جیسے کہ میں نے پہلے بات کی کہ محسن بن جائے، نہ کہ ظالم کی کیٹیگری میں شامل ہو جائے۔ تیسری چیز اعتزال قربا، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے علاوہ اپنے رشتہ داروں کی ضرورت کے بارے میں بھی حساس ہو۔ ہر صاحب استعداد شخص اپنے مال پر صرف اپنا اور اپنے گھر والوں ہی کا حق نہ سمجھے، بلکہ اپنے رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے کو بھی وہ اپنی ذمہ داری میں شامل کر لے۔ اس کے بعد جو ہے وہ آیت میں 3 چیزوں سے منع فرمایا گیا۔ فحش سے مراد کھلی اخلاقی برائیاں، یعنی وہ برائیاں جن کا برا ہونا خود اپنے ضمیر کے تحت ہر آدمی کو معلوم ہوتا ہے۔ منکر معروف کا الٹا ہے۔ معروف اچھی باتوں کو کہتے ہیں جن کو ہر معاشرے میں اچھا سمجھا جاتا ہے۔ اس کے برعکس منکر سے مراد وہ ناپسندیدہ کام ہیں جو عام اخلاقی معیار کے خلاف ہیں۔ تو یہ تھا چھوٹا سا ہمارا ٹاپک، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خاص احکام، جیسے کہ سورہ بقرہ، میرا خیال ہے میرا لیکچر بھی ہے آیت البرہ، جو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ بقرہ میں، وہاں پر بھی ہمیں نیکی کی اقسام جب بتائیں کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم اپنا رخ جو ہے مشرق یا مغرب کی طرف کر لو، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف نماز پڑھ لینا، روزہ رکھنا ہی نیکی نہیں ہے۔ یہ ساری پھر لسٹ دی گئی کہ کیسے جو ہے نیکی کو تم پا سکتے ہو۔ اگر آپ سننا چاہیں تو میرے چینل پر یہ لیکچر میرا اویلیبل ہے۔ تو آج پھر یہ ہلکا سا جو ریمائنڈر تھا ہمارے لیے کہ چند جو چیزیں ہیں اگر ہم اپنی لائف میں شامل کر لیں تو ہماری یہ لائف خوبصورت بن سکتی ہے۔ جیسے کہ یہاں پر بات ہوئی کہ قرابت داروں سے انسان سم ٹائم یہی کرتا ہے کہ جو اس کے قرابت دار ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں، اگر وہ کمزور ہیں، غریب ہیں، تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ اس میں میرا کیا ہے، میرے مال پر تو میرا حق ہے، میری بیوی کا حق ہے، میرے بچوں کا حق ہے، لیکن وہ بھول جاتا ہے کہ دینے والی ذات اوپر بیٹھی ہے، اس نے پتہ نہیں کس کا حصہ کس کے رزق میں رکھا، اور اگر میں ان کا خیال کروں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ میرے رزق میں مزید برکت عطا فرمائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان آیات کی روشنی میں ہمیں اپنی زندگی کو درست کرنے کی اور ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انہی چند باتوں کے ساتھ آج کی بات کو کمپلیٹ کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔